बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आज 28 नवंबर 2025 जुमे का दिन। कुछ अहम तरीन खबरें एलओसी और बॉर्डर्स पर इस वक्त कुछ अहम तरीन कार्रवाइयाँ हुई हैं जिनकी तमाम तफसीलात आपके सामने रखनी है। सबसे पहली और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज ये है कि भारतीय फौज पर बॉर्डर से पार पहला बड़ा आज अटैक हुआ है जिसमें कुछ भारतीय फौजियों के जख्मी होने की इतलात और फिर कुछ मारे गए हैं। कितने आज भारतीय मोरे उड़ा दिए गए हैं जिनकी तहसीक बाज़ाब्ता तौर पर आईएसपीआर की जानिब से कर दी गई है। आईएसपीआर ने महर साबित कर दी है। और फिर भारतीय फौज पर जो आज अटैक हुआ है, ये अटैक किसने किया है? बॉर्डर के उस पार से अटैक होना और इस वक्त जंग जो है वो अपने खतरनाक मरहले में जाकर खड़ी हो गई है कि जब भारतीय मीडिया कह रहा है कि ऑपरेशन सिंदूर 2.0 इज नॉट येट ओवर, कि वो अभी तक खत्म नहीं हुआ, अभी हमने बड़ा हमला करना है, तो उससे पहले ही भारतीय फौज पर आज एक अटैक हो जाता है। इसकी तफसीलात तो आपको बतानी है, लेकिन कौम जंग के लिए तैयार रहे। पाक फौज की जानिब से अपनी कौम को एक अहम तरीन पैगाम दिया गया। कुछ हंगामी पैगाम जारी हो रहे हैं। इस वक्त हमारी पाक फौज क्या करने जा रही है, ये पैगाम किसकी जानिब से दिया गया है, पैगाम क्यों दिया गया? फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जानिब से कुल्लम कुल्ला धमकियां दे दी गई हैं। अब ये फाइनल काउंटडाउन शुरू हो चुका है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद का नारा कमेंट में जरूर करना है। जनाब, सबसे पहले तो कल तालिबान की जानिब से तारिकिस्तान में एक अटैक किया जाता है। ड्रोन हमला किया गया। ड्रोन हमलों के अंदर इन्होंने बारूद भी भरा हुआ था और उसमें 3 चीनी जो नेशनल्स हैं वो मारे गए हैं, जिनकी तस्दीक ताजिकिस्तान की जानिब से कर दी गई। अब ताजिकिस्तान की जो फौजें हैं वो मुकम्मल तौर पर बॉर्डर्स पर जाकर हाई अलर्ट हो गई हैं और इट सीम्स टू बी के ताजिकिस्तान जो है वो इस हमले का बहुत बड़ा बदला लेने जा रहा है, क्योंकि तालिबान ने ये जो गंदा खेल खेला, भारतीय फौज की वहां पर एक एयरबेस थी जिनको उनको खाली करना पड़ा चाइना के कहने के ऊपर, ताजिक एनी एयरबेस थी। और उसके बाद भारत ने तालिबान का इस्तेमाल करते हुए, इन किराए के कातलों का या सिपाहियों का इस्तेमाल करते हुए एक हमला किया है ताजिकिस्तान के ऊपर, जिसमें ये चाइना के ऊपर भी एक भरपूर हमला तस्वुर किया जा रहा है। पाकिस्तान ने इस मामले के ऊपर ताजिकिस्तान और चाइना की भरपूर मदद का ऐलान कर दिया है, उनके साथ खड़े होने का ऐलान कर दिया कि हम इस दहशतगर्दी के खिलाफ ताजिकिस्तान के साथ भी खड़े हुए हैं और चाइना के साथ भी खड़े हुए। डेफिनेटली चाइना के साथ तो हमने खड़ा ही होना है, क्योंकि चाइना हर जंग में पाकिस्तान के साथ खड़ा होता है। टेक्नोलॉजी की फ्राहमी हो, अपने जहाज देने हो या हमारी साथ मदद करनी हो, तो चाइना इज द नंबर 1 फ्रेंड ऑफ पाकिस्तान, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब एक तरफ तो सूरत हाल ये बनी हुई है कि तालिबान की तरफ से अटैक होता है। अब ताजिकिस्तान की फौजें इस बॉर्डर पर जाकर हाई अलर्ट हो गई हैं। अब ये इंडिया की तरफ से प्रॉक्सी वॉर खेली जा रही है। इंडिया ने ताजिकिस्तान के ऊपर खुफिया तौर पर तालिबान का इस्तेमाल करते हुए अटैक किया। आज अटैक हुआ है इंडिया की फौजों के ऊपर। ये अटैक हुआ है बॉर्डर के पार, यानी कि पहले तो दिल्ली ब्लास्ट हुआ, अंदर से अटैक हुआ और टेरर ग्रुप ने हमला किया। फिर जो है वो एक जम्मू कश्मीर के अंदर पुलिस स्टेशन पर अटैक होता है, जिसको उन्होंने कहा कि हमारा अमोनियम नाइट्रेट जो फट गया, उसके आग लगने से वहां पर अटैक हुआ, लेकिन ट्रिगर हुआ था वो एक वहां पर अटैक होता है। उस हमले ने उसको ट्रिगर किया, उसके बाद अमोनियम नाइट्रेट फटा। अब ये तफसीलात बड़ी ही खौफनाक होती चली जा रही है। अब मैं आपको जब खबर दे रहा हूं कि भारतीय फौज पर बॉर्डर के उस पार अटैक हुआ है और कितने इसमें भारतीय मारे गए, फौजी कितने मारे गए, आईएसपीआर ने किसने तस्दीक की है, जरा वो खबरें आप सुन लें। जनाब, असम राइफल्स का नाम आपने सुना होगा। रेबल्स ओपन फायर ऑन इंडियन आर्मी पेट्रोल फ्रॉम द असम राइफल्स नियर द इंडियन म्यांमार बॉर्डर इन मणिपुर डिस्ट्रिक्ट अर्ली फ्राइडे। आज जुमे के दिन जो है वो इंडिया और म्यांमार का जो बॉर्डर है, क्योंकि आप जानते हैं कि म्यांमार और इंडिया के दरमियान जो है वो इस तरह की जंग जारी रहती है, क्योंकि वो सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स हैं और असम राइफल्स ने इंडिया की आर्मी के ऊपर सीधे फायर आज खोल दिए, जो कि पेट्रोलिंग कर रही थी बॉर्डर्स के ऊपर। तो यूं लग रहा है कि भारतीय फौज ने तो हर बॉर्डर के ऊपर एक जंग का आगाज कर दिया, चाहे वो बांग्लादेश का बॉर्डर हो, वहां पर भी इन्होंने अपने लड़ाका प्यारे तैनात किए हुए हैं। उधर से बांग्लादेश की कल भी जो फजाइया है वहां पर पेट्रोलिंग करती रही। उसके अलावा म्यांमार का बॉर्डर सूरत खराब, भूटान का बॉर्डर वहां पर जंग छिड़ी हुई है, चाइना का बॉर्डर जंग छिड़ी हुई है। पाकिस्तान के साथ आप धमकियां दे रहे हैं कि ऑपरेशन सिंदूर में हमने पाकिस्तान पर अटैक करना है, तो भारत ने इस पूरे खत्ते को डिस्टेबलाइज करके रखा हुआ है। तो आज म्यांमार के बॉर्डर से भारतीय फौज के ऊपर अटैक होता है और ये मणिपुर का इलाका है जहां पर सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स खड़ी हुई है। तो अटैक हुआ है जिसमें सेवरल इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार जो हैं
وہ بدترین طریقے سے زخمی ہوئے ہیں۔ یہ تفصیلات وہاں سے آ رہی ہیں کہ وہاں پر انڈین فوجیوں کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں، لیکن ابھی تک کوئی کیجولٹیز وہاں پر رپورٹ نہیں ہوئی، لیکن جھڑپیں شروع ہو گئی ہیں سیپریٹسٹ موومنٹس اور انڈیا کی فوجوں کے درمیان، ان کے جنگجوؤں کے درمیان۔ اب ایک طرف تو یہ صورتحال اب ISPR کی جانب سے بھی جناب تصدیق کر دی گئی ہے، اب آپریشن شروع ہو گئے جب سے یہ معاملہ بنا کہ TTP تاجکستان پر اٹیک کرتی ہے، پاکستان پر بھی حملے اب انہوں نے اس کا تیزی سے آغاز کر دیا، بلکہ TTP کو آپ آرڈر جاری کیں گے روزانہ کی بنیاد پر پاکستان کے اوپر حملے کیے جائیں، اور روزانہ کی بنیاد پر تقریباً اب حملے ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ کل بھی بنو ڈسٹرکٹ کے اندر یہ جھڑپیں جو ہے وہ جاری رہی۔ اب ہماری فوج کی جانب سے کلیئرنس آپریشن جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے، میجر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ان DI خان میں پہلا آپریشن ہوا، جس میں 22 دہشت گرد جو ہیں بھارتی پراکسی کے دہشت گرد جو ہے وہ جہنم حاصل ہوئے ہیں۔ یہ بھارتی ٹھکانوں پر پاکستان نے آپریشن شروع کیا ہے، جس میں 3 سے 4 پاکستانی سولجر جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں، ضرور زخمی ہوئے لیکن سٹیبل ہو گئے، الحمدللہ سٹیبل ہیں، کوئی کیجولٹیز وہاں پر پاکستان کی فوج کے حوالے سے رپورٹ نہیں ہوئی۔ 22 دہشت گرد البتہ جو ہے وہاں پر جہنم حاصل ہوئے ہیں۔ آگے چلتے ہیں، سیکورٹی آپریشن ہوا ہے بنو کے اندر، اور وہاں پر 2 دہشت گرد جو ہیں وہ جہنم حاصل ہوئے، جہاں پر فورسز نے پورے ایریا کو، پورے گروپ کو اس وقت گھیر لیا ہے، اور 5 دہشت گرد اندر مدرسے کے اندر ہیں، وہاں پر کلیئرنس آپریشن جاری ہے تاکہ کولیٹرل ڈیمیج جو ہے اسے بچا جا سکے۔ تو فوج بڑی جو ہے وہ حساسیت کے ساتھ، بڑی سینسٹیوٹی کے ساتھ وہاں پر آپریشن کر رہی ہے، اور 2 دہشت گرد وہاں پر مارے گئے ہیں، باقی 5 جو ہے ان کا بھی حصار کر لیا گیا ہے۔ تو ایک طرف تو یہ تفصیلات ہیں جن کی تصدیق ISPR کی جانب سے کی گئی ہے کہ TTP کہتا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر اٹیک کرنے ہیں، ادھر سے فوج نے بھی اپنے آپریشن شروع کر دیے ہیں، اور ادھر سے انڈیا کی فوجیں اس وقت اپنے ایسٹرن بارڈر پر آ کر کھڑی ہو گئی ہیں، اور ویسٹرن بارڈر پر بھی دباؤ ہے، تو پاک فوج اکیلی 4 سے 5 بڑے دشمنوں کے ساتھ ایک وقت میں لڑ رہی ہے۔ تو آپ خبر سن لیں، قوم جنگ کے لیے تیار رہے، پاک فوج کی جانب سے ہنگامی حکم جو ہے وہ جناب جاری کر دیا گیا ہے۔ جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحل شمشاد مرزا جو کہ اب ریٹائرڈ ہو گئے، یہ عہدہ جو ہے وہ خالی ہو گیا۔ اب اس عہدے کے بعد چیف آف ڈیفنس فورس کا عہدہ ہوگا، 5 اسٹار جنرل ہوں گے آصف علی صاحب، موسٹ پروبیبلی وہ چیف آف ڈیفنس فورس بن جائے، تو خیر وہ تو ایک الگ صورتحال، لیکن ساحل شمشاد مرزا ایک بڑے منجے ہوئے فوجی جرنیل جو ہے وہ ثابت ہوئے ہیں، وہ ان کے حوالے سے ان کی بڑی عزت، بڑی قد قدامت ہے ان کا فوج کے اندر، بڑا رکھ رکھاؤ ہے، اور ان کو پولیٹیکلی بھی بڑا لائک کیا جاتا ہے۔ تو ساحل شمشاد مرزا کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ جاری ہوئی، انہوں نے کہا کہ پاکستان ملٹری مسٹ بی ریڈی فار فیوچر وار، پاکستان کی فوج کو اب مستقبل کی جنگوں کے لیے تیار رہنا ہوگا، فرام ہائبرڈ کنفرنٹیشن ٹو فل اسکیل وار اگینسٹ انڈیا۔ انہوں نے کہا ہائبرڈ کنفرنٹیشن سے جو کہ دہشت گردوں کو استعمال کیا جا رہا ہے، جو TTP کی پراکسی کو استعمال کیا جا رہا ہے، اب پاکستان فل اسکیل وار کی جانب انڈیا کے خلاف جانے جا رہا ہے، قوم اس کے لیے تیار رہے، فوج اس کے لیے تیار رہے۔ جنرل ساحل شمشاد مرزا حال ہی میں ریٹائر ہونے والے جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی، ان کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے، اور یہ بنگلہ دیش کا دورہ بھی کر کے ہیں حالیہ دنوں کے اندر، اور ان کی کافی کمانڈ ہے، اور بڑے ہی کمپٹنٹ پاکستان کی آرمی کے جرنیل یہ رہے ہیں۔ تو ان کی جانب سے یہ سٹیٹمنٹ آنا تو یہ بتاتا ہے کہ صورتحال انتہائی تشویشناک ہے، انتہائی خراب ہے، نمبر 1۔ سیکنڈ تھنگ از دیٹ کہ پاک فوج اس وقت تیار رہے، کچھ بڑا مس ایڈونچر جو ہے وہ انڈیا کی فوج کی جانب سے ہو سکتا ہے۔ بڑا مس ایڈونچر جب میں بات کر رہا ہوں تو انڈیا ایک فالس فلیگ آپریشن پلاٹ کر چکا ہے، اس نے وہ اب اس پر امپلیمنٹ کرنا ہے، اور امپلیمنٹیشن کے بعد الزام لگا کر پاکستان پر ایک بڑا حملہ کرنا ہے، کیونکہ امت شاہ ہوم منسٹر نے بہار الیکشن جیتنے کے بعد BJP پارٹی کو یہ بات بتا دی ہے کہ آپ مت سمجھیں، آپ اس کے اوپر گھمنڈ کے اندر نہ غرور کریں کہ آپ BJP جو ہے بہار کا الیکشن جیت گئی ہے تو آپ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے رہیں، بالکل نہیں۔ جب تک آپ اپنے بیانیے پر کھڑے نہیں رہیں گے، جو آپ نے نیریٹو بنا کر وہاں پر الیکشن جیتا ہے، اور آپ پاکستان پر اٹیک نہیں کریں گے، اگلی باری آپ کو ووٹ اس بیانیے کے اوپر نہیں ملنا۔ تو اب صورتحال اس وجہ سے وہاں پر خطرناک ہے، اور جنرل ساحل شمشاد مرزا کی سٹیٹمنٹ کا آپ اندازہ کر رہے ہیں کہ آپ تیار رہیں، فل سکیل وار آپ کی دہلیز پر آ کر کھڑی ہو گئی ہے، اور یہ ہائبرڈ کنفرنٹیشن سے اب فل سکیل وار ہوگی انڈیا اور افغانستان کے خلاف۔ لیٹس سی معاملہ کس جانب جاتا ہے، لیکن اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لیے پہ لازمی رکھنے کے بعد پاکستان زندہ باد۔